अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज 6 जुलाई 2026 है कि आज इस्लामाबाद के एक निजी होटल में जमात इस्लामी के जो अमीर हैं पाकिस्तान के नईमुर रहमान साहब, हाफ़िज़ नईमुर रहमान, उनकी क़यादत में एक मशावरती इजलास हुआ। मशावरती इजलास में बहुत सारे लोग शामिल थे, जैसे जमात इस्लामी के जो अमीर हैं गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के डॉक्टर मुश्ताक साहब, और जो उनके पुराने दो अमीर थे खालिद महमूद साहब और रशीद तुराबी साहब। उसके अलावा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स, साबिक वाइस चांसलर्स शामिल थे, जिनमें कलीम अब्बासी साहब ख़ुद भी मौजूद थे। इसके अलावा सहाफ़ियों की एक तादाद मौजूद थी। अफजल भट्ट साहब वहाँ पे मौजूद थे और सलीम साफ़ी साहब मौजूद थे। इनके अलावा भी मुख्तलिफ़ एकेडेमिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद थे। फ़रज़ाना याक़ूब साहिबा वहाँ पे थी। नज़ीर गिलानी साहब जो मकबूज़ा कश्मीर जो मसला कश्मीर पर बहुत ज़्यादा दस्तरस रखते हैं, वो मौजूद थे। मिसेस शमीम शॉल साहिबा जो APHC की सीनियर कायद हैं, वो मौजूद थी। और मेरा भी नाम था उन लोगों में जिन्होंने मुकर्रीन में जिन्होंने अपनी निगारशात वहाँ पे रखनी है, और मेरे जहन में कुछ बातें भी थी जो मैं करना चाहती थी। ताहम लोगों की एक बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद थी, और जिसके पास जिससे मौका मिल रहा था वो फिर ये लिहाज नहीं कर रहा था कि कितनी देर के लिए उससे बात करने को कहा गया है, तो उसकी वजह से आखिर पे कुछ लोगों का नाम जो है वो हटा दिया गया, माजरत कर ली गई हमसे। मैं तो चलो जूनियर हूँ, लेकिन नज़ीर गिलानी साहब की बात बहुत ज़रूरी थी, वो नहीं सुनी जा सकी। मिसेस शमीम शॉल की बात बहुत ज़रूरी थी। ये दोनों डायरेक्ट स्टेक होल्डर्स हैं, लेकिन इन दोनों की बात सुनने का वक्त नहीं आ सका। शायद उसकी एक वजह ये भी थी कि इंतज़ामिया जो है वो लोकल थी यहाँ पिंडी इस्लामाबाद की, तो वो नहीं समझते थे कि किसको कितनी रिप्रेजेंटेशन देना ज़रूरी है। जस्टिस मंजूर गिलानी साहब ने भी बात की, और उनके अलावा जो फ़हीम अब्बासी साहब आजकल देखे जाते हैं बहुत ज़्यादा आज़ाद कश्मीर के मामलात पर फ़ाल, उन्होंने भी बातचीत की। उसके अलावा राजा आफ्ताब साहब और दीगर भी जो अदलिया से ताल्लुक़ रखने वाले, लीगल फ्रेटर्निटी से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ़ लोग हैं, उन्होंने भी इज़हार ख़्याल किया। क्रक्स इसका ये है कि बहुत सारे लोगों ने जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसे हुकूमत का कदम करार दे चुकी है, उसकी हिमायत में भी बात की। बहुत सारे लोगों ने मुखालफत में भी बात की। बहुत सारे लोगों का ये भी ख्याल था कि इसमें हिमायत और मुखालफत की बात नहीं है, बल्कि हल निकालने की बात है। मुख्तलिफ़ हल पेश किए गए। 12 सीटों के बारे में भी किसी ने उनकी मौजूदगी पे ज़ोर दिया, किसी ने उनका ताल्लुक़ नहीं है जो लार्जर कश्मीर कॉज है, इस मामले में बात की। मुतबादिल हल भी कुछ पेश किए गए, और इस तरह की बातें होती रहीं। अहम बात यह है कि मुशावरत का आगाज़ एटलीस्ट हुआ। बहुत अहम बातें ये थी कि आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत में से कोई भी मौजूद नहीं था, और ये बहुत लम्हा फ़िक्रिया है कि आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत मौजूद नहीं थी। गो कि आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत को जो प्रोस्क्राइब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है वो ख़ुद भी बहुत ज़्यादा एक तरह से डिस्क्रेडिट कर चुकी है, तो उसके बाद उनकी मॉरल हैसियत ही नहीं बनती कि वो इस बारे में बात करें। लेकिन इसका नुकसान भी है। इसका नुकसान ये है कि अगर आज़ाद कश्मीर से कोई भी इस काबिल नहीं समझा जाएगा वज़ीर आज़म समेत जिसके साथ बात हो सके, तो फिर आपका इन्हिसार टोटली पाकिस्तान पे होगा कि पाकिस्तान में जो मुक़्तदा है या पाकिस्तान के जो आला सियासी हलके हैं या जो क़यादत है वो आपसे बातचीत करे, तो आप दरमियान में से एक जो स्टेप है वही मिस हो जाता है। और उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि हालिया दिनों में जो दिक्कतें हैं वो इस वजह से कि हैं जो अपने इलाके के सियासी क़यादत थी वो एक तरह से टोटली ही डिस्क्रेडिट हो चुकी है और मंजरनामे से गायब है। ताहम बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी तजावीज़ भी दी और तशवीश का भी इज़हार किया। ख़ास तौर पे जो बैनुल-अक़वामी तौर पे जो ओवरसीज़ कश्मीरी हैं उनके हवाले से बातचीत हुई, उनकी मूवमेंट के हवाले से बातचीत हुई, और जो नुकसान हुआ है मसला कश्मीर को या जो पाकिस्तान के इमेज को नुकसान हो रहा है उसके बारे में बातचीत की गई। ऐसे हालात में हुकूमत का कैसा रद्द-ए-अमल मुतवक्को है। पिछली जो तारीख़ को देखा गया कि आज तक जो इस तरह की मुख्तलिफ़ मूवमेंट्स थी, अवामी मूवमेंट्स जिन्होंने अपने आप को शामिल नहीं किया इलेक्शंस के धारे में, उनके साथ किस तरह से सलूक किया गया, उस तरह की बातें हो रही थी। बहुत सारे लोगों ने ये भी कहा कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है ज़ाहिर है वो भी ये सोचती है कि अगर वो धरना इस तरह ख़त्म कर देते हैं वॉलंटियरली तो फिर उन्हें बुरी तरह क्रश किया जाएगा। कुछ लोगों का ख्याल था कि ये ख़दशात जो हैं वो बिल्कुल सच्चे साबित हो सकते हैं, और कुछ लोगों का ये ख्याल भी था कि हालात को 4 जून की सिचुएशन पे ले जाना चाहिए और उसके बाद बातचीत का आगाज़ करना चाहिए। अहम बात यह है कि मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ बातें की और मुशावरत के बारे में ताहम एक बात ज़रूर हुई। नईमुर रहमान साहब जो हैं उन्होंने आखिर में ये कहा कि वो 2-3 दिन हुकूमत को देंगे। डेफिनेट तारीख़ उन्होंने नहीं दी, उन्होंने कहा कि वो 2-3 दिन हुकूमत को देंगे, और अगर तब तक कुछ नहीं होता तो फिर वो लोगों के एक अवामी जरगे के साथ आज़ाद कश्मीर की तरफ जाएंगे।
اب انہوں نے یہ وضاحت نہیں کی کہ آزاد کشمیر کی طرف مارچ ہوگا یا جو انہوں نے ایک کمیٹی کے بارے میں بات کر رہے تھے، کوئی کمیٹی کی تشکیل دیں گے، تو کیا اس کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ وہ کمیٹی کے لوگوں کے ساتھ بغیر اجازت کے ہی راولا کوٹ چلے جائیں گے، یا وہ مارچ کے بارے میں بات کر رہے تھے؟ یہ وضاحت نہیں ہو سکی. میں وہاں موجود تھی، لیکن مجھے ان کی گفتگو سے یہ بات سمجھ نہیں آ سکی کہ حتمی طور پہ انہوں نے ان دونوں باتوں میں سے کیا کہا ہے. اس سب باتوں کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ جو باقی جماعتیں ہیں جن کے بارے میں ہم بار بار کہتے ہیں کہ کبھی وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے نانا نے یہ سیٹس دی تھیں، کبھی وہ کہتے ہیں کہ سیٹس اتنی زیادہ ضروری نہیں ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ کشمیر کی بیٹی ہیں اور کشمیر کے بیٹے ہیں اور ان کا بہت زیادہ تعلق ہے. ان لوگوں کو اپنی پریزنس دکھانی چاہیے، موجود ہونا چاہیے. وہ تمام لوگ جو کسی نہ کسی ڈیویڈنڈس جو ہیں وہ کشمیر سے وصول کرنا چاہتے ہیں یا کشمیر کے لیے درد دل رکھتے ہیں، ان لوگوں کو سامنے آنا چاہیے اور ان کوششوں کا حصہ بننا چاہیے. یہ ایک جو کاوش تھی، پھر بھی یہ ضرور میں کہوں گی کہ قابل تحسین تھی، کیونکہ جماعت اسلامی کا آزاد کشمیر میں کوئی اس طرح کا ووٹ بینک، ہر حلقے میں ان کی ضرور لوگ موجود ہیں اور ان کی سپورٹ موجود ہے، لیکن اسمبلی میں ان کا ایز سچ کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہوتی ہے. مگر اس کے باوجود انہوں نے اپنے ضروری سمجھا کہ اپنا حصہ ڈالیں، تو یہ قابل تحسین کام ہے. اس کی مشاورت کا عمل تب آگے بڑھ سکے گا جب اور بھی جماعتیں اس میں شامل ہوں گی. اس میں آزاد کشمیر کے وہ لوگ جو بھلے ہی ڈسکریڈٹڈ ہیں وہ بھی شامل ہونے ہیں. ان کو چاہیے، ریاست کو بھی تھوڑا دل بڑا کرنا چاہیے اور ان کو سوچنا چاہیے، جیسے آج ہمارے مقررین نے کہا کہ ریاست ماں ہی ہے اور ماں نا حلف بیٹے کو بھی گلے لگا لیا کرتی ہے، اس کو دھتکارا نہیں کرتی. تو ایک بہت اچھی بات سلیم بسمل صاحب نے کی کہ ہمارا نعرہ ہمیشہ سے رہا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اور پاکستان ہمارا ہے. تو انہوں نے کہا کہ کشمیریوں نے یہ تو ہمیشہ ثابت کیا ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، اور اب پاکستان کو یہ ثابت کرنا ہے کہ پاکستان ہمارا ہے. یہی ہم سب کہنا چاہتے ہیں کہ بیٹر سینس اللہ کرے کہ پریویل کرے اور اس بات کو سمجھا جائے کہ بڑے بلڈ شیڈ سے بچنے کی کوشش کی جائے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جس پلان بی کے بارے میں بات کر رہی ہے، ہماری اطلاعات کے مطابق وہ یہ ہے کہ جو جہاں سے سلسلہ ٹوٹا تھا، یعنی بھمبر سے جو شروع ہونا تھا، میرپور سے ایک عوامی قافلہ جس نے پھر راولا کوٹ آنا تھا اور راولا کوٹ سے مظفر آباد جانا تھا، شاید اسی کا آغاز کیا جائے گا. شاید دوبارہ میرپور سے مزید لوگوں کو بلایا جائے گا اور اتنی زیادہ تعداد پہنچانے کی کوشش کی جائے گی راولا کوٹ میں کہ پھر فورسز کے لیے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لیے اتنا آسان نہ ہو ان کو روکنا، اور اس کے بعد مظفر آباد کی طرف عازم سفر ہوا جائے. تاہم یہ اسپیکولیشنز ہیں، یہ وہ باتیں ہیں جو لوگ کہہ رہے ہیں ابھی، کیونکہ حتمی کوئی اعلان ہوا نہیں ہے جس کی توقع 8 تاریخ کی رات کو ہے، اس لیے کہا نہیں جا سکتا کہ یہ حتمی ہے، لیکن ہم سننے میں یہی آ رہا ہے کہ ایسا ہے. آج دوبارہ کچھ جو اشیاء ضرورت کی چیزیں ہیں وہ آج رپورٹ کیا گیا کہ کھولی گئیں، لیکن جو حالات 5 جولائی سے پہلے تھے اور لگتا تھا کہ کافی چیزیں نارملسی کی طرف آ گئی ہیں، اس طرح کے حالات دوبارہ دیکھنے میں نہیں ابھی تک آئے. ممکن ہے اس میں پھر وقت لگ جائے. تو بس آج کے لیے یہیں تک، اس وقت تک کی یہی اپڈیٹس تھیں. کوئی نئی بات ہوئی تو انشاءاللہ دوبارہ مل کے بات کریں گے. فی الحال یہی ہے کہ آج کی مشاورتی اجلاس سے ایک امید کی کرن ضرور روشن ہوئی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ایسے حلقے ہیں جو سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے مستقبل کے لیے کیا کیا جانا چاہیے، اور دعا کریں، اپنا حصہ ڈالیں کہ کسی طرح حالات سلجھیں. اور ایک بڑا بلڈ شیڈ جو خدا نخواستہ ایک بڑے پیمانے پہ ہو بھی سکتا ہے، اللہ نہ کرے کہ زیادہ خون بہے، اس صورتحال ایسی نہ بن جائے، اس طرف بات نہ جائے. آپ بھی دعا بھی کریں اور کوشش بھی کریں. تھینک یو ویری مچ.